बाप और बेटा रूह कुदस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। यीशु बिन नून की किताब उसका 24 बाब। कौम को यीशु की नसीहत। और यीशु ने इसराइल के सब कबीलों को शिकम में जमा किया और बनी इसराइल के बुजुर्गों और रईसों और काजियों और मुनसबदारों को बुलाया और वो खुदावंद के सामने हाजिर हुए। तब यीशु ने सब लोगों से कहा कि खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि तुम्हारे बाप दादा तारा इब्राहिम का बाप और नहूर का बाप कदीम ज़माने में दरिया के पार रहते थे और गैर मबूदों की बंदगी करते थे। और मैंने तुम्हारे बाप इब्राहिम को दरिया के पार से लिया और कनान के तमाम मुल्क में उसके हमरा रहा और उसकी नस्ल को बढ़ाया और उसे इसहाक अनैत किया और इसहाक को यकूब और ईसाऊ अनैत किए और ईसाऊ को कोहे सैर दिया कि उसका मालक हो और यकूब और उसके बेटे मिस्र को उतर गए। और जब वो एक बड़ी और ताकतवर और कसीर तादाद कौम बने और मिस्री उन पर सख्ती करने लगे, तब मैंने मूसा और हारून को भेजा और मैंने उन कौमों से जो मैंने वहाँ किए मिस्र को मारा। और उसके बाद मैंने तुम्हें निकाला तो मैं तुम्हारे बाप दादा को मिस्र से निकाल लाया। और तुम समंदर पर आए तो मिस्रियों ने गाड़ियों और घोड़ों से तुम्हारे बाप दादा का बहरा कुलजम तक पीछा किया। और वो खुदावंद के पास चलाए तो उसने उनके और मिस्रियों के दरमियान अंधेरा कर दिया। फिर उसने समंदर को उन पर उल्टा दिया तो उसने उन्हें ढांप लिया। और जो कुछ मैंने मिस्र में किया तुम्हारी आंखों ने देखा। और तुम बियाबान में बहुत दिनों तक रहे और मैं तुम्हें अमोरियों के मुल्क में जो उर्दन के पार रहते थे ले आया। तब उन्होंने तुमसे लड़ाई की और मैंने उन्हें तुम्हारे हाथ में दे दिया और तुम उनके मुल्क के मालक हुए और मैंने उन्हें तुम्हारे सामने से नबूद किया। तब मोआब का बादशाह बल्लाक बिन सफूर उठा और इसराइल से लड़ा और उसने बलाम बिन बौर को बुला भेजा कि तुम पर लानत करे, तो मैंने ना चाहा कि बलाम की सुनूं, इसलिए उसने तुम्हें बरकत दी और मैंने तुम्हें उसके हाथ से छुड़ाया। तब तुम उर्दन के पार उतरे और यरीहो पर पहुंचे तो यरीहो के बशिंदों और अमोरियों और फर्जियों और कनानियों और हौतियों और जरजाशियों और हौवियों और यबूसियों ने तुमसे लड़ाई की, तो मैंने उन्हें तुम्हारे हाथों में दे दिया। और मैंने तुम्हारे आगे संबूरों को भेजा और मैंने तुम्हारे सामने से अमोरियों के 2 बादशाहों को निकाल दिया, ना तुम्हारी तलवार ने और ना तुम्हारे कमान ने, ना तुम्हारी तलवार ने और ना तुम्हारी कमान ने। और मैंने तुम्हें मुल्क अता किया जिसमें तुमने मेहनत ना की थी और ऐसे शहर जिन्हें तुमने नहीं बनाया था, तो तुम उनमें बसते हो। ताकिस्तान और अंगूर जो तुमने ना लगाए तुम खाते हो। पास तुम खुदावन से डरो और रास्ती और सदाकत से उसकी इबादत करो और उन मबूदों को जिनकी तुम्हारे बाप दादा दरिया से पार और मिस्र में बंदगी करते थे दूर करो।
اور خداوند کی عبادت کرو، اور اگر تمہیں خداوند کی عبادت کرنا برا لگتا ہے تو آج کے دن تم چن لو کہ کس کی بندگی کرو گے، آیا ان معبودوں کی جن کی تمہارے باپ دادا دریا کے پار بندگی کرتے تھے، یا اموریوں کے معبودوں کی جن کے ملک میں تم بستے ہو؟ مگر میں اور میرا گھرانہ ہم خداوند کی بندگی کریں گے۔ تب لوگوں نے جواب میں کہا، ہرگز ایسا نہ ہو کہ ہم خداوند کو ترک کریں اور دوسرے معبودوں کی بندگی کریں۔ چنانچہ خداوند ہمارا خدا وہی ہے جس نے ہمیں اور ہمارے باپ دادا کو ملک مصر کی جائے غلامی سے نکالا، جس نے ہماری آنکھوں کے سامنے وہ بڑی بڑی نشانیاں کی، اور سب راہوں میں جن میں ہم چلے اور سب قوموں کے درمیان جن میں سے ہم گزرے اس نے ہماری حفاظت کی۔ اور خداوند نے ہمارے سامنے سے سب قوموں کو اور اموریوں کو جو ملک میں رہتے تھے نکال دیا۔ تو ہم بھی خداوند ہی کی عبادت کریں گے، کیونکہ وہ ہمارا خدا ہے۔ تب یشوع نے لوگوں سے کہا، تم خداوند کی عبادت نہ کر سکو گے، کیونکہ وہ قدوس خدا اور غیور خدا ہے۔ وہ تمہارے گناہوں اور تمہاری بدیوں پر صبر نہ کرے گا اگر تم خداوند کو ترک کرو گے اور دوسرے معبودوں کی عبادت کرو گے۔ تو بعد اس کے کہ وہ تم سے نیکی کرتا رہا تو وہ تم سے پھر جائے گا اور تم پر آفت نازل کرے گا اور تمہیں پناہ کر ڈالے گا۔ تب لوگوں نے یشوع سے کہا، ہرگز نہیں، بلکہ ہم خداوند کی بندگی کریں گے۔ تب یشوع نے لوگوں سے کہا کہ تم آپ ہی اپنے لیے گواہ ہو کہ تم نے اپنے لیے خداوند کو چن لیا کہ تم اس کی بندگی کرو گے۔ تو انہوں نے کہا، ہم گواہ ہیں۔ تب اس نے کہا کہ تم اجنبی معبودوں کو جو تمہارے درمیان ہیں نکال پھینکو اور اپنے دلوں کو خداوند اسرائیل کے خدا کی طرف مائل کرو۔ تب لوگوں نے یشوع سے کہا، ہم خداوند اپنے خدا کی عبادت کریں گے اور اس کا کہا مانیں گے۔ چنانچہ یشوع نے اس روز لوگوں سے عہد باندھا اور ان کے لیے شکم میں قوانین اور احکام مقرر کیے، جنہیں یشوع نے خدا کی شریعت کی کتاب میں لکھا۔ ایک بڑا پتھر لیا اور اسے وہاں بلوت کے نیچے جو خداوند کے مقدس کے پاس ہے نصب کیا، اور یشوع نے سب لوگوں سے کہا کہ یہ پتھر ہمارے درمیان گواہ ہوگا، کیونکہ اس نے سب باتیں جو خداوند نے ہمیں فرمائی سنی ہیں۔ تو وہ تمہارے خلاف گواہ ہوگا، تا نہ ہو کہ تم اپنے خدا کا انکار کرو۔ تب یشوع نے لوگوں کو ان کی اپنی اپنی مراز کی طرف رخصت کیا۔ یشوع کی وفات۔ اور ان باتوں کے بعد ایسا ہوا کہ خداوند کے بندے یشوع بن نون نے وفات پائی، اور وہ 110 برس کی عمر کا تھا، اور انہوں نے اسے اس کی مراث کی زمین تمنا سارک میں دفن کیا، جو کوہستان افریم میں کوہ جائش کے شمال میں ہے۔ اور اسرائیل یشوع کی زندگی کے سب دن اور ان بزرگوں کے سب دنوں میں جو یشوع کے بعد زندہ رہے، اور جو ان سارے کاموں کو جو خداوند نے اسرائیل کے لیے کیے تھے جانتے تھے، خداوند کی بندگی کرتے رہے اور یوسف کی ہڈیوں کو
जिन्हें बनी इसराइल मिस्र से लाए थे, उन्होंने शिकम के बीच उस कता जमीन में गाड़ा जो यकूब ने शिकम के बाप हमोर के बेटे से 100 हलवान देकर खरीद की थी। और बनी यूसुफ की मलकियत थी। और अलीजार बिन हारून भी फौत हुआ, और उन्होंने उसे उसके बेटे फनियास के जबा में दफन किया, जो उसे कोस्तान अप्रीम में दिया गया था। आमीन। खुदावन का पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना बायस बरकत हो। खुदावन तेरा शुक्र हो। आमीन।